क्या में पाकिस्तान से पहले ये दुनिया दो बड़े आज़मों या दो ताकतों अमेरिका और सोवियत यूनियन में तकसीम हो चुकी थी। ऐसी दुनिया में किसी भी मुल्क का आज़ाद और ख़ुद मुख्तियार रहना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन था, ख़ुसूसन वह ममालिक जो वसाइल की दौलत से माला माल थे या जिनकी जुग़राफ़ियाई अहमियत ऐसी थी कि उन पर कब्ज़ा करना इन दोनों ताकतों के लिए अपनी बालादस्ती कायम रखने के लिए ज़रूरी था। दोनों आलमी ताकतों के लिए लड़ाई का मैदान एशियाई, अफ्रीका और जनूबी अमेरिका के वो ममालिक थे जो गरीब थे मगर मदनी और ज़री वसाइल से माला माल थे या फिर जुग़राफ़ियाई तौर पर अहम थे। नौज़ायदा पाकिस्तान की जुग़राफ़ियाई अहमियत गुज़श्ता एक सदी से अमेरिका की पेशरो क़ुव्वत बरतानिया और सोवियत यूनियन के पेशरो ताकत ज़ार रूस के दरमियान 3 अफ़गान जंगों और मुसलसल मुदाख़लतों का बायस बनती रही थी। क़याम पाकिस्तान के बाद भारत के साथ शुरू दिन से मसला कश्मीर की वजह से हमारे तल्लुकात कशीदा हो चुके थे। कश्मीर पर 3 जंगों और 1948 में अक़वाम मुत्तहिदा में इस मामले की आलमी गूंज के बाद अब दोनों मुल्कों के लिए यह नामुमकिन हो गया था कि वो किसी एक ताकत के ज़ेर असर इकट्ठे रह सकें। पाकिस्तान ने अमेरिका का इंतखाब किया और मई 1950 से लेकर ताहाल यानी 72 बरस से हमारा मुल्क इस 2 सींगों वाली दुनिया में अमरीकी सींग पर लटका हुआ है। अमेरिका एक ऐसी आलमी क़ुव्वत है जिसकी ख़ारजा पॉलिसी और ग़लबे की तारीख़ इंतहाई ख़तरनाक और अपने ज़ेर असर ममालिक के अवाम, हुकूमतों और वसाइल से खेलने की अलमनाक दास्तान है। अमेरिका ने ऐसे मुल्कों को तिगनी का नाच नचाया जिनके बारे में उसे ज़रा सा भी शक गुज़रा कि वहाँ उसके मुखालिफ सोवियत यूनियन के नज़रियात पनप रहे हैं या वहाँ की हुकूमतें अमेरिका के शिकंजे से आज़ाद होने की कोशिश कर रही हैं। अमेरिका अपने ज़ेर असर ममालिक की सियासत हुकूमत में इस कदर घुस जाता है कि वहाँ के अवाम में ये मावरा बन जाता है कि यहाँ जो कुछ हो रहा है सब अमेरिका ही करवा रहा है। पाकिस्तान जिस दिन से अमेरिकी छतरी थले आया, यहाँ दोनों ताकतों की कशमकश ने ज़ोर पकड़ लिया। लियाकत अली ख़ान की हुकूमत के ख़िलाफ़ कम्युनिस्ट पार्टी ने चंद एक आला फ़ौजी अफसरान के साथ मिलकर बगावत का मनसूबा बनाया और ये साजिश 9 मार्च 1951 को तस्ते-ए-ज़बान हो गई। साजिश करने वालों में मेजर जनरल अकबर ख़ान के साथ कई आला अफसरान और सिविलियन में कम्युनिस्ट पार्टी के सरबराह सज्जाद ज़हीर के हमरा पाकिस्तान टाइम्स के मुदीर फैज़ अहमद फैज़ भी गिरफ़्तार कर लिए गए। हैदराबाद जेल में मुकदमा चला जिसमें पाकिस्तानी वकीला बरदरी में से 2 नाम बहुत नुमाया हुए। इस्तिग़ासा की तरफ से AK बरोई और मुलज़मान की जानिब से हुसैन शहीद सोहरावर्दी। बगावत के इस मुकदमे ने ख़ासी शोहरत पाई और अवाम के जमे गफ़ीर ने इसे हवा दी। हुकूमत ने अवामी तायीद के मुज़ाहरे के लिए 27 जुलाई 1951 को यौम दिफ़ा मनाया। ऐसा इसलिए करना पड़ा क्योंकि बाग़ियों ने अदालत में अपनी बगावत की वजूहात बताते हुए कहा था कि वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान ने जंग बंदी करके कश्मीर का सौदा किया था। इस फ़ैसले की वजह से फ़ौज के अफसरान में बेचैनी थी। यौम दिफ़ा का जुलूस कराची की शाहराहों पर गश्त करता हुआ वज़ीर आज़म की कोठी 10 विक्टोरिया रोड पहुँचा, जहाँ लोगों के पुरज़ोर असरार पर लियाकत अली ख़ान ने एक जज्बाती तकरीर की और अपना वो तहरीकी मुक्का लहराया जो आज भी उनके पोर्ट्रेट का हिस्सा है। वो 3 मिनट तक अपना ये मखसूस मुक्का ताने रहे। इस जोशोली तकरीर के ठीक 3 माह बाद 16 अक्टूबर 1951 को इन्हें रावलपिंडी के लियाकत बाग में अफ़गानिस्तान से तल्लुक़ रखने वाले सईद अकबर ने गोलियां मारकर शहीद कर दिया। मरहूम के आखिरी अल्फाज थे कि अल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत करे।
لیاقت علی خان کی شہادت کے اگلے ہی دن بنگم پیلس لندن سے ایک شاہی فرمان جاری ہوا جس کے تحت برطانوی ہند کی بیوروکریسی کے سابق رکن ملک غلام محمد کو گورنر جنرل لگا دیا گیا، اور اس کے ساتھ ہی مسلم لیگ نے خواجہ نظم الدین کو لیاقت علی خان کی جگہ وزیر اعظم نامزد کر دیا۔ دونوں نے 19 اکتوبر 1951 کو اپنے عہدوں کا حلف اٹھایا۔ گورنر جنرل غلام محمد کی برسر اقتدار آتے ہی امریکی کھیل اپنی پوری آب و تاب اور جولانی سے شروع ہو گیا۔ گورنر جنرل نے 26 جنوری 1953 کو سندھ کے دو سابق وزرائے اعلیٰ ایوب کھوڑو اور قاضی فضل اللہ کو 6 اور 4 سال کی مدت کے لیے سرکاری عہدوں کے لیے نااہل قرار دے دیا۔ اس نے 17 اپریل 1953 کو منتخب وزیر اعظم خواجہ نظم الدین کو کابینہ سمیت گورنر جنرل ہاؤس بلایا اور ان سے استعفیٰ طلب کیا۔ صرف قادیانی وزیر سر ظفر اللہ نے حکم کی بجا آوری کرتے ہوئے استعفیٰ دے دیا، مگر باقیوں نے انکار کیا تو ملک غلام محمد نے اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے کابینہ کو برطرف کر دیا۔ جانشینی کے لیے امریکہ میں پاکستان کے سفیر محمد علی بوگرا کو چند دن پہلے ہی بلا لیا گیا تھا۔ اسے وزیر اعظم کے عہدے پر بٹھا دیا گیا۔ اس کے بعد پارٹی بدلنے، وفاداریاں خریدنے اور سیاسی جوڑ توڑ کا ایک ایسا کھیل شروع ہوا جو آج تک جاری ہے۔ امریکی اعمہ پر سابق سفیر محمد علی بوگرا، جسے وزیر اعظم لگا دیا گیا تھا، اسے پاکستان کے خالق مسلم لیگ کا سربراہ بھی منتخب کروایا گیا۔ محمد علی بوگرا کو 238 ووٹ ملے، جبکہ ان کے مقابل میں کھڑے ہونے والے قاضی محمد عیسیٰ کو صرف 38 ووٹ ملے۔ یہاں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اب امریکی اس سطح تک پاکستان کے سیاست میں داخل ہو چکے تھے کہ سیاسی پارٹی کا سربراہ تک اپنی مرضی کا منتخب کرتے تھے۔ اس کے بعد سیاسی کشمکش کا ایک ایسا دورانیہ ہے جس میں بالکل اندازہ نہیں ہوتا تھا کہ کون کب تک وزیر اعظم یا کابینہ کا رکن رہے گا۔ جواہر لال نہرو نے تنزیہ طور پر کہا تھا، میں اتنی شیروانیاں نہیں بدلتا جتنے پاکستان میں وزیر اعظم بدلتے ہیں۔ اسی سیاسی عدم استحکام کے دوران 29 نومبر 1953 کو پنجاب کے وزیر اعلیٰ افروز خان نون کے خلاف پاکستان کی تحریک کی پہلی تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی، جو قوت اور لالچ کے بل بوتے پر ناکام رہی۔ دوسری جانب مشرقی پاکستان میں قائد اعظم کے دست راست حسین شہید سہروردی اور قرارداد پاکستان پیش کرنے والے مولوی ابو القاسم فضل حق نے مولانا بھشانی کے ساتھ مل کر جگنو فرنٹ بنایا، جس نے مسلم لیگ کی جنم بھومی بنگال میں ہی 1954 کے انتخابات میں پاکستان کے خالق اور اپنی ہی جماعت مسلم لیگ کو شکست دے دی۔ اس نو منتخب حکومت کے خلاف سازشوں کا آغاز ہوا۔ 15 مئی 1954 کو نارائن گنج میں خون ریز قتل عام ہوا، جس میں 700 بنگالیوں کو قتل کر دیا گیا۔ نیو یارک ٹائمز نے 23 مئی کو مولوی فضل حق کا انٹرویو شائع کیا، جس میں یہ فقرہ ان سے منسوب کیا گیا کہ ان کی وزارت اعلیٰ کا بنیادی مقصد مشرقی بنگال کی آزادی ہے۔ مولوی ابو القاسم فضل الحق نے واضح اور واشگاف الفاظ میں اس کی تردید کی، لیکن اس کے اس بیان کو بہانہ بنا کر اس کی وزارت اعلیٰ برطرف کر کے مشرقی بنگال میں گورنر راج نافذ کر دیا گیا۔ 30 مئی 1954 کو مشرقی بنگال کی اسمبلی توڑ دی گئی اور فوج اور سول بیوروکریسی کے یکساں نمائندے اور امریکہ کے منظور نظر میجر جنرل سکندر مرزا کو گورنر لگا دیا گیا۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ کسی منتخب وزیر اعلیٰ کے الفاظ گونجے کہ ان کی حکومت کو ختم کرنا دراصل امریکی سازش ہے۔ وزیر اعلیٰ بھی وہ جسے قرارداد پاکستان پیش کرنے کا شرف حاصل تھا۔ ناظرین، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ
کہ چینل سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن دبا لیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔